बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करता हूँ कि तमाम दोस्त ahbab खैर वफियत से होंगे। मलिक मुबशर बात कर रहा हूँ डेरा गाजी खान से। अल्हम्दुलिल्लाह से आप मेरा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं मुंद्रा मंडी पाकिस्तान। आज पहले मैं आपको तारीख़ और दिन बता दूँ। आज 13 फरवरी है 2025 जुमेरात का दिन। ये जुमेरात वाले दिन आज मंडी के अंदर पहुंच चुके हैं, जो कि आपको पता है ये गांव की मंडी लगती है। आज देखते हैं कि गांव की मंडी की आज सूरत हाल किस तरह चल रही है और गांव की मंडी की असल हकीकत क्या है, वो भी आपने जाननी है। इंशाल्लाह पूरी मालूमात आप तक देंगे। बाकी वीडियो मुकम्मल कंप्लीट करनी है इंशाल्लाह। पहले मैंने आपको मुंदरी भेड़ें, मुंदरे छतरे, बच्चों वाली बकरियां, प्रेग्नेंट बकरियां, खाली बकरियां और बकरे कुर्बानी 2025 और 2026 की कुर्बानी वाले, वो भी मैंने आपको चेक करवाने हैं कि इस मंडी की असल हकीकत क्या है और रेट असल क्या है, वो भी आपने चेक करना है। इंशाल्लाह पूरी मंडी की आपको सूरत हाल बताएंगे और एक एक व्यापारी से रेट पूछेंगे। ये नहीं है मैं कि एक बंदा आगे लगा दूं कि ये रेट है वो रेट है, वो बात गलत है। मंडी के अंदर शोशाबाज भी ज़्यादा होते हैं, आपने उनसे गुरेज करना है। बाकी जो असल रेट होंगे व्यापारियों से एक एक जानवर का रेट पूछेंगे। आजकल मैंने यूट्यूबर इस तरह भी देखे हैं जो फेक रेट लगा रहे होते हैं, आपने उनसे बचना है। बाकी मंडी के अंदर ब्रोकर दलाल ज़्यादा होते हैं, उनका मैंने ख़ात्मा करना है। और मैंने इस तरह भी यूट्यूबर देखे हैं कि जो बंदा अपना चेहरा भी नहीं दिखाता, वो आपको क्या जानवर दे सकता है। यार 500-1000 रुपये एक बंदे को देकर लोग आगे बुलवा लेते हैं कि ये रेट मांगो वो रेट मांगो। मंडी के अंदर इस तरह शोर फैला देते हैं, शोशाबाज होते हैं। यार उनसे आपने बचना है, वो मंडी का रेट ख़राब कर रहे होते हैं। जो मंडी के अंदर असल रेट होंगे वो मैंने आपको चेक कराने हैं। अगर आप इस मंडी का विज़िट करना चाहते हैं, ये जो मेन डेरा गाजी खान का लारी अड्डा है, उससे ये 15 किलोमीटर आगे लगती है कोट छुटा के इलाका में। ये हर जुमेरात वाले दिन गांव की मंडी लगती है। अगर आपको कोई भी मालूमात चाहिए, अगर आप इस मंडी का विज़िट करना चाहते हैं, आपको इंशाल्लाह पूरी गाइडलाइन देंगे। बाकी अगर आपने कोई खुराक के मुतालिक पूछना हो, अगर आपने सीज़न लगाने वाले जानवर रखने हो या फार्मिंग के लिए बकरियां चाहिए, बकरे या मुंदरी भेड़ें चाहिए, आपको इस मंडी के अंदर मुनासिब से मुनासिब मकबूल रेट मिलेंगे। बाकी चलते हैं बाइक कैमरे से आपको जानवर वगैरह दिखाते हैं और देखते हैं कि आज की सूरत हाल किस तरह चल रही है। और कमेंट सेशन में ये भी बताना है कि आप मेरी वीडियो किस शहर और किस कंट्री से वाच कर रहे हैं। अच्छा, बाकी इंशाल्लाह एक एक जानवर का रेट वगैरह लेंगे। पहले आपको मैंने शौकिया जानवर चेक करवाने हैं, जो सुल्तान नस्ल होती है, किस तरह की नस्ल होती है और आपको कहाँ से मिलेगी। अगर आपको गांव का विज़िट करना चाहते हैं, यार ये गांव की मंडी है, आपको पता है जो शहर वाली मंडियां लगती हैं, शहर से हटकर गांव के लोगों का आप रेट देखा करें कि गांव के असल रेट क्या होते हैं। बाकी आपने फेक रेट से बचना है और नॉर्मल क्वालिटी भी मैंने आपको चेक करवानी है, वो भी आपने चेक करनी है। और इसके बाद मैंने मुंदरी भेड़ें दिखानी है, मुंदरे छतरे जितने आए हुए हैं 0 साइज़ के अंदर, नॉर्मल क्वालिटी, पेवर क्वालिटी। और इसके बाद मैंने बकरे दिखाने हैं कुर्बानी सीज़न 2025 वाले। और उसके बाद मैंने दिखानी है आपको बकरियां, बच्चों वाले, प्रेग्नेंट, हर तरह का इंशाल्लाह मंडी के अंदर जितने छोटे बड़े जानवर आए हुए हैं इंशाल्लाह आपको दिखाएंगे। बाकी वीडियो पसंद आए लाइक शेयर आपने दिल खोल के करना है। अगर आप पहली बार देख रहे हैं तो मेरा यूट्यूब चैनल मुंद्रा मंडी पाकिस्तान को भी आपने लाजिम सब्सक्राइब करना है, ताकि आपको हर मंडी की मालूमात भी मिले और किस तरह के रेट होते हैं। अगर आप इस मंडी का विज़िट करना चाहते हैं, 2 नंबर ऊपर चल रहे हैं, आप किसी नंबर पे भी कॉल करके आ सकते हैं। बाकी मेरा पहला मकसद मंडी के अंदर यही होता है पहुंचने का कि आपको इधर का रेट के हवाले से पता चले और चीज़ की पहचान हो सके। अगर आप मेरे फार्म का रजू करना चाहते हैं तो डेरा गाजी खान से लारी अड्डे से 3 किलोमीटर आगे मेरा फार्म है, आप आके मेरे फार्म का भी विज़िट कर सकते हैं। मेन के ऊपर है, आप किसी टाइम भी आ सकते हैं। जो नस्लें मैं मंडी के अंदर दिखा रहा हूँ यही नस्लें आपको मेरे फार्म के ऊपर मिलेंगी। और इधर का भी आपने रेट चेक करना है और मेरे फार्म का भी आपने रेट चेक करना है। बाकी जोड़ी की डिमांड पूछते हैं मालिक से कि क्या रेट कर रहा है और ये कितने तक देगा। एक बच्चा जो है निशानों के अंदर लाखा बच्चा, ये चीज़ होती है लाखा,
اور اس کی میں آپ کو پہچان کرا دوں. اور دوسرا یہ والا جو ہے یہ سفید ککے کے اندر ہے. آپ کو اس طرح کی نسل چاہیے, چھوٹے بڑے آپ کو اس منڈی کے اندر سینکڑوں کی تعداد میں ملیں گے. باقی میں لاٹ اسی وجہ سے نہیں دکھاؤں گا, لاٹ بھی آگے چل کے میں دکھاؤں گا اینڈ میں. لاٹ میں جو ہوتا ہے آپ کو سمجھ نہیں آتی کہ کس طرح کے جانور ہیں. باقی جوڑی کی مالک سے ڈیمانڈ پوچھتے ہیں کیا ریٹ کر رہے ہیں. اچھا کیا ڈیمانڈ کر رہے ہو؟ 2,25,000 یار فائنل بتاؤ جو اصل ریٹ ہے. ایک لاکھ 60,000 نہیں فائنل, فل فائنل. اچھا ان کی عمر کیا ہوگی؟ عمر ہے 9 میں. اچھا دیکھیں 9 مہینے کے ہیں, 9 مہینے کے, اور 1,80,000 جوڑی کی ڈیمانڈ کر رہا ہے مالک. 9 مہینے والا جانور آپ کو پتہ ہے 30,000 کا بھی ہے, مگر آپ کو نسل نہیں ملتی. اگر آپ نسل کی پہچان کرنا چاہتے ہیں, میلے والے جانور خریدنا چاہتے ہیں تو موقع پر آئیں, موقع کا فائدہ اٹھائیں. باقی منڈی کے اندر لوگ ویسے بھی پتہ ہے آپ کو 10-20 ہزار اوپر مانگتے رہتے ہیں, مانگنے کو نہ دیکھا کریں. باقی فیک ریٹ سے آپ نے بچنا ہے. جو ایک بندہ آگے لگا دیتے ہیں, کہہ دیتے ہیں کہ یہ ریٹ ہیں وہ ریٹ ہیں, آپ نے ان سے گریز کرنا ہے. باقی 3-4 جانور یہ بھی آ رہے ہیں اور ان سے بھی ڈیمانڈ وغیرہ لیں گے. باقی نسل کی آپ نے پہچان کرنی ہے, کمنٹ سیکشن میں ایک اچھی رائے دینی ہے کہ آج کے آپ کو کس طرح ریٹ لگ رہے ہیں. جس طرح آگے چل کے میں آپ کو مندری بھیڑیں بھی دکھاؤں گا, اور کجلے بچے بھی آئے ہوئے ہیں بڑے کھانوں کے اندر, وہ بھی میں نے آپ کو چیک کروانے ہیں. لاٹیں بھی آپ نے چیک کرنی ہے. اگر آپ کے پاس ذمہ دار ہے, رقبہ ہے, تو آپ مندرے چھترے کی فارمنگ آسانی سے کر سکتے ہیں. ان کا خرچہ بالکل کم ہے. یار آپ کسی علاقے میں بھی رکھتے ہیں, مندرے چھترے کی جلد مضبوط ہوتی ہے. اگر آپ مندری بھیڑیں لینا چاہتے ہیں فارمنگ کے لیے, وہ بھی انشاءاللہ میں آپ کو دکھاتا ہوں. ان کے بھی آپ کو ریٹ وغیرہ پتہ کرائیں گے ویپاریوں سے کہ کیا ریٹ چل رہے ہیں. اچھا ان کا کیا مانگ رہے ہو آپ؟ یار جو فائنل اصل ریٹ ہے, شہر والے ریٹ نہ مانگو, جو گاؤں کے ریٹ ہیں وہ بتائیں. فائنل بتاؤ فائنل. اچھا دیکھیں میں نے جب اسے کہا ہے کہ شہر والے ریٹ نہ بتاؤ, گاؤں والے ریٹ بتاؤ, تو 55 مانگ رہا تھا, فائنل 35,000 میں آ گیا ہے. ان کی عمر کیا ہوگی؟ اچھا دیکھیں 4.5 مہینے کے یہ بچے ہیں, آگے 4 مہینے ہیں. 6 مہینے کا مندرا چھترا قربانی کے اوپر لگ سکتا ہے. جو بکرے کا اعتراض ہوتا ہے وہ 2 دانت لگتا ہے. باقی اگر آپ تھوڑے پیسوں سے زیادہ بزنس کرنا چاہتے ہیں, یار 35,000 مانگا ہے, مزید بھی موقع پر آئیں کہ آپ کو کمی پیشی کرا دیں گے. اور 30,000 تک اگر یہ جانور ہوتے ہیں, 10,000 سے 15,000 ایک جانور کے اوپر خرچہ ہے, تو لاکھ سے اوپر آپ مندرا چھترا لینے جاتے ہیں 9 سے 10 مہینے والا قربانی کے اوپر. وہ یہی نسلیں ہوتی ہیں. آپ تھوڑے پیسوں سے زیادہ بزنس کر سکتے ہیں. باقی یار پردیس لگانے سے بہتر ہے کہ آپ پاکستان میں بیٹھ کر کاروبار کر سکتے ہیں. جو 15 سے 20 لاکھ آپ بیرون ملک لگا کر جاتے ہیں, اگر وہی 15 سے 20 لاکھ آپ اس کام میں لگائیں گے, یقیناً آپ ڈبل سے ٹرپل کمائی کر سکتے ہیں گھر بیٹھے. ان کا خرچہ بالکل کم ہے. اگر آپ کے پاس ذمہ دار ہے, رقبہ ہے, تو آپ کھلے ماحول میں چھوڑ دیں, تو آپ اس طرح سمجھیں آپ گھر بیٹھے کمائی کر رہے ہیں, کوئی کام آپ نہیں کر رہے. باقی اس کا بھی ریٹ مالک سے پوچھتے ہیں. ماشاءاللہ سلطان نسل کا ایک بچہ آیا ہوا ہے, اور اس کا بھی فائنل ریٹ پوچھیں گے. اچھا کیا ڈیمانڈ کر رہے ہیں؟ 60,000 کا ہے. فائنل کیا ہو جائے گا؟ فائنل 55 کا ہے. اچھا دیکھیں 60,000 مانگا ہے, فائنل 55,000 میں یہ جانور دے رہا ہے. ماشاءاللہ نکوڑ فیس آپ دیکھیں. باقی ریٹ منڈی کے اندر مانگتے رہتے ہیں. جس طرح وہ میں نے 4 بچے دکھائے تھے, وہ بھی آپ نے نسل چیک کیا ہے. ایک بچہ یہ آ رہا ہے, تو اس کا مالک نے ڈیمانڈ کیا ہے 55,000. اچھا جوڑی یہ بھی آ رہی ہے 0 سائز کے بچے, کیوٹ بچے, ان کا بھی ریٹ وغیرہ لیں گے. جو کجلے آئے ہوئے ہیں بڑے کانوں کے اندر, وہ بھی میں نے آپ کو چیک کروانے ہیں. ان کے بھی آپ نے اصل ریٹ دیکھنے ہیں. یار آپ سرگودا میں چلے جائیں, بلوال, خوشاب میں, آپ کجلے کی ڈیمانڈ جا کے پوچھیں. ایک بچے کی ڈیمانڈ کریں گے آپ سے 50 سے 60,000. ادھر وہ ریٹ نہیں ہے. آپ نے گاؤں کے لوگوں کا اصل ریٹ دیکھنا ہے, اور آپ نے نسل کی پہچان کرنی ہے کہ آپ نے کون سی نسل لینی ہے. باقی ویڈیو کمپلیٹ دیکھنی ہے. اس کے بعد میں نے مندری بھیڑیں دکھانی ہے, بچوں والی بکریاں, پریگنٹ بکریاں اور بکرے. قربانی والے بکرے جو ہیں اینڈ میں نے آپ کو چیک کروانے ہیں, اور جو 0 سائز کے بکرے آئے ہوئے ہیں وہ بھی میں نے اینڈ میں آپ کو جا کے چیک کرانے ہیں. باقی اس جوڑی کی مالک سے ڈیمانڈ پوچھتے ہیں کیا ریٹ کر رہے ہیں. اچھا کیا مانگ رہے ہیں اس کا؟ جوڑے تو 50,000 ہے. فائنل کیا ہو جائے گا؟ 55,000 جی فائنل بتائیں. اچھا 50,000 ہو جائے گا. دیکھیں 50,000 اس جوڑی کی مالک ڈیمانڈ کر رہا ہے.
باقی ایک لاٹ آ رہی ہے، اس مالک سے ڈیمانڈ بھی پوچھتے ہیں کہ اس لاٹ کے اندر کتنے جانور ہیں اور یہ کیا ڈیمانڈ کر رہے ہیں۔ یار وپاریوں کا بھی آپ نے ریٹ دیکھنا ہے، جو 2-2 4-4 لوکل بندے آئے ہوئے ہیں ان کے بھی آپ نے ریٹ چیک کرنے ہیں۔ جو لاٹ ہوگی، لاٹ میں 2-4 جانور چھوٹے ہوتے ہیں پھر ریٹ صحیح بن جاتا ہے۔ جب آپ لاٹ لیں گے لاٹ میں آپ ہی کا فائدہ ہوگا کہ اس لاٹ کا ریٹ لیتے ہیں مالک سے کہ کیا ریٹ کر رہے ہیں، اور کجلے جو بڑے کانوں کے اندر ہیں ان سے فل اور فائنل ڈیمانڈ بھی پوچھیں گے۔ ماشاءاللہ آپ دیکھ سکتے ہیں ڈبل ہڈی کے اندر ہیں۔ 4 مہینے اگر آپ اچھی سیوا کرتے ہیں تو آپ اچھے خاصے مندرے کجلے بنا سکتے ہیں۔ جو بڑے بڑے وزن کرتے ہیں اور ویٹ وزن کرنے والے جانور اس منڈی کے اندر ہوتے ہیں، آپ دیکھ سکتے ہیں۔ باقی گل مورے مندرے بھی آئے ہوئے ہیں، ان کے بھی ریٹ وغیرہ لیں گے۔ نارمل کوالٹی بھی میں نے آپ کو چیک کرانی ہے اور تھوڑے پیسوں سے آپ نے کس طرح زیادہ بزنس کرنا ہے۔ اچھا کتنے جانور ہیں آپ کے پاس؟ 22۔ کیا ڈیمانڈ کر رہے ہو؟ فائنل جو فل فائنل ریٹ ہے وہ بتائیں۔ نہیں ایک بات کریں، ایک بات ہے۔ اچھا ان کی عمر کیا ہوگی بھائی جان؟ ان کی عمر کیا ہوگی؟ 4 اچھا دیکھیں 4 مہینے میں نے آپ کو بتایا، 4 مہینے والا 4 مہینے آگے ہیں، 6 مہینے کا یہ لگ سکتا ہے قربانی کے اوپر، دمبا ہو مندرا ہو کجلا ہو، آپ دیکھ سکتے ہیں ان کا۔ باقی آپ نے کوئی بھی خوراک کے متعلق پوچھنا ہو یا کون سی بڑی منڈی ہے کون سی سستی منڈی ہے وہ بھی آپ پوچھ سکتے ہیں۔ باقی بھائی نے ڈیمانڈ کیا ان کی 32 ہزار۔ باقی موقع پر آئیں، موقع پر انشاءاللہ آپ کو کمی پیشی بھی ضرور کرا کر دیں گے۔ آپ جانور وغیرہ دیکھ سکتے ہیں کافی زیادہ آئے ہوئے ہیں۔ اگر آپ نے 2-2 4-4 شوق والے جانور لینے ہیں ان کے بھی ریٹ وغیرہ لیتے ہیں۔ 3 جانور یہ آ رہے ہیں ماشاءاللہ، کوالٹی آپ چیک کریں اور ان کے بھی ریٹ وغیرہ مالک سے پوچھتے ہیں کیا ریٹ کر رہے ہیں۔ کیا ڈیمانڈ کر رہے ہو؟ ہاں 28,000 فائنل کیا ہو جائے گا؟ فائنل 25,000 اچھا اس کا کیا مانگ رہے ہو؟ اس کا 22,000 فائنل کیا ہو جائے گا؟ فائنل 20,000 اچھا یہ 20,000 میں دے رہا ہے اور یہ 25 ہزار میں 3 جانور، اور یہ بھی آپ نسلیں چیک کر سکتے ہیں۔ اگر آپ نے زیادہ جانور لینے ہو تو آپ اس منڈی پہ آ سکتے ہیں۔ یار آپ نے چاہے 1 لینا ہو یا 100، کارگو سے بہتر ہے کہ خود آئیں اپنی مرضی سے خریداری کریں۔ باقی بھائی اس کے اوپر محنت بھی کر رہا ہے، محنت کرتے ہیں وپاری۔ 500,000 روپے کے یہ بھی مزدور ہیں اور ان کا بھی ریٹ آپ نے چیک کرنا ہے۔ کیا ڈیمانڈ کر رہے ہو؟ فائنل کیا ہو جائے گا؟ اچھا دیکھیں 26,000 مانگا ہے، فائنل 24,000 میں یہ بچہ دے رہا ہے۔ اور ادھر کے آپ ریٹ دیکھیں یار، گاؤں کے ریٹ اور جو وپاریوں کے ریٹ ہوتے ہیں وہ بھی آپ چیک کرتے ہیں۔ وپاریوں کے جو آپ کو پتہ ہے شہر والی منڈی میں وپاری زیادہ ہوتے ہیں، ریٹ زیادہ ہو جاتا ہے۔ کیا ڈیمانڈ کر رہے ہو؟ فائنل کیا ہو جائے گا؟ اچھا دیکھیں 28,000 میں یہ جانور دے رہا ہے۔ باقی آپ دیکھ سکتے ہیں اگر آپ نے لاٹیں لینی ہو یا 2-4 جانور لینے ہو تو آپ بہتر ہے کہ خود آئیں، اس منڈی کا وزٹ کریں۔ یہ جمعرات والے دن بڑی منڈی لگتی ہے۔ اچھا ان کا کیا مانگ رہے ہو بھائی؟ فائنل کیا ہو جائے گا؟ اچھا دیکھیں ان کا 26 مانگا ہے، فائنل 22,000 کے حساب سے یہ جانور دے رہا ہے۔ باقی گل مورے مندرے بھی آئے ہوئے ہیں، ان کے بھی ریٹ وغیرہ لیتے ہیں اور آگے چل کے میں نے آپ کو مندری بھیڑیں دکھانی ہے۔ مندری بھیڑوں کے بھی آپ نے اصل ریٹ دیکھنے ہیں۔ کیا ڈیمانڈ کر رہے ہو؟ فائنل کیا ہو جائے گا؟ نہیں ایک بات کریں، فائنل بتائیں۔ اچھا دیکھیں 14,000 کے حساب سے گل مورے، ان کا گوشت کا ریٹ ہے یار، گوشت کے ریٹ میں یہ جانور مل رہے ہیں۔ اگر آپ 2-3 مہینے سیوا کر کے بیچتے ہیں تو آپ قربانی کے اوپر بھی بیچیں یار۔ 4 سے 3.5 سے 4 مہینے کے ابھی ہیں، 4 مہینے قربانی کو ہیں۔ یہ قد نہیں کرتے، وزن ویٹ کرتے ہیں کافی زیادہ۔ یہ قربانی کے اوپر نہ بھی سیل ہوا 60 سے 70,000 کا آپ کا آرام سے سیل ہو سکتا ہے۔ باقی آپ دیکھ سکتے ہیں 14,000 ریال ریٹ۔ جس طرح میں نے آپ کو مندر چھترے دکھائے ہیں اسی طرح میں نے کہا کیوں نہ لوگ کمنٹ کر رہے تھے کہ بکریاں دکھائیں دودھ والی، جو بڑے حوانوں کے اندر ماشاءاللہ بکریاں ہیں، ان کے بھی ریٹ وغیرہ لیں گے، بچوں والی بکریاں۔ اور اس کے بعد میں نے بکرے وغیرہ دکھانے ہیں۔ بکریاں بھی جتنی آئی ہوئی ہے منڈی کے اندر وہ بھی آپ نے دیکھنی ہے اور ویڈیو اینڈ تک دیکھتے رہیں۔ اگر آپ بھی بکریوں کی فارمنگ کرنا چاہتے ہیں تو گاؤں کی منڈی کا اصل آپ نے ریٹ دیکھنا ہے کہ گاؤں کے لوگوں کا کیا ریٹ ہوتا ہے۔ باقی جس طرح آپ نے مندرے چھتروں کا ریٹ دیکھا ہے کہ ریال ریٹ کیا چل رہے ہیں۔ اچھا کتنی بکریاں ہیں آپ کے پاس؟ 3 بکریاں۔ اچھا ان کے ساتھ بچے ہیں یا خالی ہیں، کس طرح ہیں؟ اس کے ساتھ 2 بچے ہیں، اس کے ساتھ بھی 2 بچے۔ اچھا یہ والی جو ہے خالی ہے، 2 جو ہیں 2 بچوں والی ہیں۔ 2 بچوں والی جو ہیں ان کے میل ہیں یا فیمیل ہیں؟ دونوں میل ہیں۔ اچھا کیا ڈیمانڈ کر رہے ہو؟
ڈیمانڈ اس کا تو 85,000 اچھا اس کا 90,000 اچھا، اس کا سفید کا 90,000، اس کا 85,000۔ تیسری بکری کا کیا مانگ رہے ہو؟ تیسری کا کیا مانگ رہے ہو خالی کا؟ 40,000 اچھا دیکھیں، اس کا 40,000 دودھ والی کا۔ اور یہ بھی آپ دیکھ سکتے ہیں جو 2 سے 2.5 لیٹر دودھ دینے والی بکریاں، اور ریٹ کیا کر رہا ہے وہ بھی آپ چیک کر رہے ہیں۔ حوانے بھی آپ کو میں دکھا دوں اگر آپ منڈی کا وزٹ کرنا چاہتے ہیں۔ جمعرات والے دن یہ گاؤں کی منڈی لگتی ہے، آپ آ کے اس منڈی کا وزٹ کر سکتے ہیں۔ اور یہ جو بچے ہیں ان کے جو گلابی فیس کے اندر، یہ ہوتا ہے بریڈر کے اوپر، جس طرح کا بریڈر ہوگا اسی طرح کے بچے آئیں گے۔ اور بکریاں جو ہے نارمل کوالٹی کے اندر، اور بچے جو ہیں پیور کوالٹی کے اندر، یہ ہوتا ہے بریڈر کے اوپر۔ اور میں نے آگے چل کے چھوٹی پٹھیں چیک کروانی ہیں، ان کے بھی آپ نے ریٹ وغیرہ چیک کرنے ہیں۔ تھوڑے پیسوں سے کس طرح زیادہ بزنس کرنا ہے وہ بھی میں نے آپ کو بتانا ہے۔ اور جس طرح آگے چل کے جانور آ رہے ہیں، میں اسی وجہ سے 2 4 جانور کی ویڈیو بنا رہا ہوں۔ اور جو اصل ریٹ ہیں وہ بھی آپ دیکھ رہے ہیں، ماشاءاللہ گلابی بکرے، یہ سال 2026 کی قربانی والے، ان کے بھی آپ کو ریٹ پتہ کرا کر بتاتے ہیں۔ کیا ریٹ کر رہے ہو؟ 45 فائنل کیا ہو جائے گا؟ فائنل 35 نہیں، فائنل ریٹ بتائیں جو اصل ریٹ ہے، فائنل 35 کم نہیں دیں گے؟ اچھا، ان کی عمر کیا ہوگی؟ 3 سے 4 اچھا دیکھیں، 3 سے 4 مہینے۔ گلابی میں بھی کئی نسلیں ہوتی ہیں یار، نسل کی پہچان کیا کریں؟ جو منڈیوں کے اندر آپ چلے جاتے ہیں اکثر آپ کو معلومات نہیں ہوتی۔ جو 4 سے 5-6 لاکھ روپے کا میلے والا بکرا ہوتا ہے وہ اسی نسل کے اندر ہوتا ہے۔ اور مالک کیا ڈیمانڈ کر رہا ہے؟ 35 ہزار۔ باقی انشاءاللہ آپ بھی اگر فارمنگ کرنا چاہتے ہیں، اس طرح کی بکریاں چاہیے، بکرے چاہیے، تو میرے فارم کے اوپر بھی ملیں گے، اور منڈی کا بھی آپ آ کے وزٹ کر سکتے ہیں۔ اچھا، کتنے بکرے ہیں آپ کے پاس؟ 2 4 6 بکرے 6 بکرے ہیں۔ کیا ڈیمانڈ کر رہے ہو؟ اس کا بھائی 40 مانگ رہے ہیں۔ فائنل کیا ہو جائے گا؟ فائنل آپ کو 29,000 کریں گے۔ اچھا دیکھیں، 40,000 مانگا ہے، فائنل 29,000 کے حساب سے یہ بکرے دے رہا ہے۔ اور یہ بھی آپ دیکھ سکتے ہیں 5 بکرے جو ہیں گلابی فیس کے اندر، اور 6ویں نمبر پر جو بکرا آ رہا ہے یہ پرنٹو کے اندر، ماشاءاللہ ابلک پرنٹ کے اندر خوبصورت، یہ بھی آپ چیزیں دیکھ سکتے ہیں۔ گلابی بکرے میں بھی نسل ہوتی ہے، نسل کی پہچان کیا کریں۔ اور میں نے آگے چل کے سیزن 2025 والے بکرے بھی چیک کروانی ہیں، اور بکریاں اور بھی جتنی آئی ہوئی ہیں وہ بھی آپ نے چیک کرنی ہے۔ جو منڈی کے اندر اصل ریٹ ہے وہ آپ چیک کریں وپاریوں کا۔ باقی ایک بندہ آگے لگا دیتے ہیں لوگ، ان سے آپ نے گریز کرنا ہے۔ جو اصل وپاری ہوگا ایک جانور کا ریٹ پوچھتے ہیں۔ باقی آپ دیکھ سکتے ہیں قربانی والے بڑے بکرے بھی ادھر کافی زیادہ آئے ہوتے ہیں، تو اسی وجہ سے میں تھوڑے جانوروں کی ویڈیو دکھاتا ہوں کہ آپ کو اصل ریٹ بھی پتہ چلیں اور چیز کی بھی پہچان ہو۔ جتنی منڈی کے اندر نسلیں آئی ہوئی ہیں انشاءاللہ ساری نسلیں اس ویڈیو کے اندر میں دکھاؤں گا۔ اصل آپ نے ریٹ دیکھنے ہیں، فیک ریٹ سے آپ نے گریز کرنا ہے۔ اگر آپ نے بھی بکرے کا سیزن لگانا ہے سال 2025 کا تو اصل آپ کو ریٹ نہیں ملتے یار۔ آپ بڑے شہروں کے اندر چلے جائیں تو ان کی ڈیمانڈ زیادہ ہے، آپ کو گاؤں کے لوگ ہی اچھا ریٹ دے سکتے ہیں اور چیز بھی اچھی دے سکتے ہیں۔ باقی مالک سے ڈیمانڈ پوچھتے ہیں کہ ان کے پاس کتنے بکرے ہیں، اور آنڈل ہیں کہ کسی ہیں وہ بھی پوچھتے ہیں، اور دانتوں کے اندر بھی پوچھتے ہیں۔ اچھا، کتنے بکرے ہیں آپ کے پاس؟ 10 بکرے 10 بکرے۔ کیا ڈیمانڈ کر رہے ہو؟ اس کا 95 فائنل کیا ہو جائے گا؟ فائنل 75 اچھا دیکھیں 75,000۔ تو آنڈل ہیں خسی ہیں؟ سارے آنڈل ہیں، سارے آنڈل ہیں۔ دانتوں کے اندر کس طرح ہے؟ 1 2 دانت ہے، باقی سارے پکے کھیرے ہیں۔ اچھا، ایک جو ہے 2 دانت ہے، باقی جو ہے سب کے سب پکے کھیرے، ماشاءاللہ اتنا بڑے بکرے اور ابھی بھی کھیرے۔ 75,000 مالک ڈیمانڈ کر رہا ہے۔ باقی موقع پر آئیں گے انشاءاللہ میں کمی پیشی ضرور کرا کر دوں گا۔ اور آگے چلتے ہیں اور بھی بکرے آپ کو چیک کرواتے ہیں۔ بکریاں، دودھ والی بکریاں بھی آپ کو میں دکھاتا ہوں، جس طرح میں نے آپ کو بکریاں بچوں والی دکھانی ہے یار۔ سیمپل طور اتنا لمبی ویڈیو میں نہیں بناؤں گا، یہ سیمپل طور ہر طرح کا جانور اس ویڈیو کے اندر ہوگا تو آپ کو معلومات ہوگی۔ باقی آپ دیکھ سکتے ہیں گلابی بکرے بھی کافی اور بکریاں بھی آئی ہوئی ہیں، ان کے بھی ریٹ وغیرہ لیں گے۔ جو اصل ڈیمانڈ ہے وہ آپ نے چیک کرنی ہے۔ کیا ڈیمانڈ کر رہے ہو؟ فائنل کیا ہو جائے گا؟ اچھا دیکھیں 60,000 کے حساب سے مانگا ہے، فائنل 50,000 کے حساب سے یہ بکرے دے رہا ہے۔ اور یہ بھی آپ دیکھ سکتے ہیں، اور بکریاں بھی آئی ہوئی ہیں گلابی بکریاں، ان کے بھی ریٹ وغیرہ لیتے ہیں۔ کافی دوست کمنٹ کر رہے تھے کہ آپ بکریاں نہیں دکھاتے، بکریوں کی بھی آپ کو اصل ڈیمانڈ پتہ کرا کر دیتے ہیں، جو 2 سے 3 بچے دیتی ہیں۔ یہ بھی آپ دیکھ لیں، اور یہ سال میں 2 مرتبہ یہ بھی بچے دیتی ہیں گلابی بکریاں راجن پوری۔ آپ کو پتہ ہے جہاں کی نسل ہوگی وہاں ریٹ کم ملے گا، یہ شہر والی نسل نہیں ہوتی، یہ گاؤں کی نسل ہوتی ہے۔ گاؤں کے لوگ آپ کو اچھا ریٹ دے سکتے ہیں اور چیز بھی اچھی دے سکتے ہیں۔ باقی یہ جمعرات والے دن منڈی لگتی ہے، آپ آ کے اس منڈی کا وزٹ کر سکتے ہیں۔ کتنی بکریاں ہیں آپ کے پاس؟
ये 6 बकरियाँ 6 बकरियाँ, क्या डिमांड कर रहे हो इनका फाइनल बात हाँ एक बात 32 फाइनल बताएं फाइनल है फाइनल है। अच्छा इनकी उम्र क्या होगी? इनकी है 8-9 माह है। अच्छा देखिए 8 से 9 महीने की, अब ये क्रास होने के बिल्कुल काबिल हैं। और मालिक क्या डिमांड कर रहा है 32,000 के हिसाब से, जो 2 से 2.5 लाख 1.5 लाख रुपए की प्रेगनेंट बकरी आपको मिलती है। बाकी शोशाबाज ज़्यादा होते हैं जो 40,000 45,000 फेक रेट लगा रहे होते हैं गबन बकरी का, वो हरगिज़ नहीं होता। जो इस तरह की नस्ल होगी, जो कन्फर्म प्रेगनेंट बकरी होगी, वो 1.5 से 2 लाख रुपए की मिलती है। और मालिक डिमांड क्या कर रहा है 32,000 के हिसाब से। बाकी आप देख सकते हैं जानवर काफ़ी ज़्यादा आए हुए हैं। अगर आपने बकरियों की फार्मिंग करनी है या मुंदरी भेड़ों की, आपको हर तरह का जानवर इस मंडी के अंदर मिलेगा। बाकी 3-4 पट्ठें और भी खड़ी हुई हैं, उनके भी रेट वगैरह मालिक से पूछते हैं। इनके भी आपने हुस्न चेक करने हैं और रेट चेक करने हैं। क्या डिमांड कर रहे हो भाई? फाइनल क्या हो जाएगा? नहीं फाइनल बताएं। अच्छा देखिए 25,000 के हिसाब से ये दे रहा है। और ये भी आप चीज़ें देख सकते हैं। और जोड़ी ये भी आ रही है, एक फीमेल है एक मेल है। और इसका भी रेट पूछते हैं मालिक से, क्या रेट कर रहे हैं? क्या रेट कर रहे हो? इनका 40-40 फाइनल क्या हो जाएगा? फाइनल 30-30। अच्छा देखिए 30,000 में ये जोड़ी दे रहा है। और जोड़ी ये भी आ रही है। ये भी आपको पता है गांव के लोग 2-2 4-4 जिस तरह जानवर खड़ाए हुए हैं, इनके रेट बिल्कुल मुनासिब मकबूल होते हैं। जब आप लाट लेते हैं, लाट के अंदर 2-4 जानवर छोटे होते हैं, 2-4 जानवर नॉर्मल क्वालिटी में होते हैं। बेहतर है कि एक 2-2 जानवर ख़रीदारी करें, आप ही का फ़ायदा होगा। क्या रेट कर रहे हो? फाइनल क्या हो जाएगा? 35,000। अच्छा देखिए 45,000 मांगा है, फाइनल 35,000 में जोड़ा दे रहा है। और ये भी आप देख सकते हैं एक जानवर ये भी आ रहा है। और इसका भी रेट पूछते हैं क्या मांग रहे हैं, क्या डिमांड कर रहे हो? फाइनल क्या हो जाएगा? अच्छा देखिए इसका 35,000 और मालिक ने उस जोड़ी की डिमांड की है 35,000। ये है फीमेल और वो मेल था। बाकी हर बंदा अपना रेट मांगेगा, मांगने को ना देखा करें, मौके पर आए, मौके का फ़ायदा उठाएं। बाकी देख सकते हैं बच्चों वाली काफ़ी ज़्यादा बकरियां आई हुई हैं, 2 बच्चे हैं। अभी 1-1 2-2 दिन के बच्चे होंगे, इनसे भी रेट वगैरह लेंगे। और टेडी बकरियां भी आई हुई हैं माशाल्लाह, हिरन क्रास, ये भी आप देख सकते हैं रूसी टेडी बकरियां। इनके भी रेट वगैरह मालिक से पूछेंगे क्या रेट कर रहे हैं। क्या मांग रहे हो जोड़े का? हाँ जोड़े का 1,20,000। फाइनल कितने है? लाख। अच्छा लाख रुपए की। इसके साथ बच्चे हैं या खाली है, किस तरह है? बच्चे एक बच्चा है। अच्छा और बच्चे आपने इनके सेल कर दिए हैं? 2 बच्चे ना। अच्छा 3 बच्चे हैं। अच्छा 3 बच्चे थे। देखें मैंने आपको पहले भी बताया, जो टैडी रूसी होगी इनके 3 बच्चे 4 बच्चे देने वाली होती हैं। भाई कह रहे हैं 2 बच्चे अलग सेल कर दिए हैं और 2 बच्चे जो है इनके साथ हैं, एक बच्चा। मालिक क्या डिमांड कर रहा है? लाख रुपया फाइनल। अच्छा बड़ी बकरी का क्या मांग रही हो इसका? 85,000। फाइनल क्या हो जाएगा? फाइनल बताएं। फाइनल है। अच्छा ये 2 बच्चे हैं, एक बच्चा है इसका। 2 बच्चे। अच्छा देखिए 2 बच्चों वाली 70,000 मालिक डिमांड कर रहा है। बाकी आपको मैं हवाना भी इसका चेक करा दूं। और ये भी आप देख सकते हैं दोनों बच्चे गुलाबी हैं और 1-1 2-2 दिन के बच्चे हैं। और मालिक 70,000 डिमांड कर रहा है। बाकी तो 2-3 बकरियां ये भी आ रही हैं और एक मक्खी चीनी, दूसरी जो है गुलाबी और तीसरी बकरी जो है अबलग प्रिंट के अंदर। यार सैंपल मैं दिखा रहा हूँ, मैंने आपको बताया था कि मैंने सैंपल चेक करवाने हैं, उसमें आपने नस्ल की पहचान करनी है। लुड्डन मदरसा और कहीं पे भी आप चले जाएं तो इनकी ज़्यादा डिमांड होती है। और इधर क्या डिमांड होगी वो भी आपने चेक करनी है। क्या डिमांड कर रहे हो 3 बकरियों की? इसका 80,000। अच्छा इसका 60,000। अच्छा 70,000। अच्छा गुलाबी जो है 70,000 में और मक्खी चीनी जो है 80,000 में, ये 60,000 में। तीनों बकरियां खाली हैं कि प्रेग्नेंट हैं? तैयार तीनों। अच्छा तीनों तैयार हैं। अच्छा दांतों के अंदर किस तरह हैं? ये दांतों में खीरी है, ये भी खीरी है। अच्छा खीरी भी क्रॉस हो जाती है? खीरी कितने महीने की क्रॉस होती है? कितने महीने की आप क्रॉस कराते हैं गबन? 6-7 महीने का क्रॉस हो जाता है। अच्छा 6 से 7 महीने की पट्ठें क्रॉस हो जाती हैं। जिस तरह मैंने पहले आपको 8-9 महीने वाले आपको इधर सही। करें भाई। अच्छा देखिए दांत भी आप देख सकते हैं और हवाने आप देखें अभी भी नौजवान, और हवाने आप देख लें फुल तैयार बकरियां। और मालिक जो डिमांड कर रहा है वो भी आप चेक कर सकते हैं। बाकी जब आप लाट लेते हैं, लाट में आपका ही नुकसान होता है, उसमें 6 दांत 8 दांत ज़्यादा होती हैं। और मालिक क्या डिमांड कर रहा है? इसका 70,000, इसका 80,000 और इसका 60,000। बाकी मौके पर आएंगे इंशाल्लाह आपको कमी पेशी ज़रूर करा कर देंगे। बाकी आप देख सकते हैं लाटें भी काफ़ी कसीर तादाद के अंदर। और इस लाट का भी मालिक से पूछेंगे कि इनका क्या रेट कर रहे हैं और प्रेगनेंट हैं। माशाल्लाह आप देख सकते हैं हवाने। यार आपके साथ अक्सर मंडियों के अंदर धोखा हो जाता है कि प्रेग्नेंट की आपको निशानी नहीं होती। जब आप कारोबारी
बंदे से तजर्बे कार बंदे से रब्ता करते हैं तो आपको हर तरह की मालूमात भी मिलती है और गारंटी भी मिलती है। अच्छा, बाकी डिमांड भी पूछते हैं मालिक से कि क्या रेट कर रहे हैं। अच्छा, कितनी बकरियां हैं आपके पास? 7 बकरियां। क्या डिमांड कर रहे हो? फाइनल क्या हो जाएगा? अच्छा देखिए 65,000 मांगा है, फाइनल 55,000 के हिसाब से। ये गब्बन है कि खाली हैं? गब्बन है। कितने महीने की? फुल तैयार हैं। दांतों के अंदर किस तरह हैं? 4 बकरियां 6 दांत हैं। अच्छा 3 बकरियां 2 दांत। अच्छा, 3 बकरियां जो है 2 दांत, 4 बकरियां जो है 6 दांत। और मालिक डिमांड कर रहा है 55,000 के हिसाब से। माशाल्लाह तैयार बकरियां जो 2 से 3 बच्चे देती हैं। और ये भी आप चीज़ें देख सकते हैं, गुलाबी बकरियां भी इसके अंदर हैं और 1-2 बकरियां नॉर्मल क्वालिटी में भी हैं। लाट में इसी तरह फ़र्क होता है। और 3-4 बकरियां ये भी हैं। और इससे भी मालिक से डिमांड पूछते हैं क्या रेट कर रहे हैं। क्या रेट कर रहे हो भाई? फाइनल क्या हो जाएगा? अच्छा, इनका भी 55,000 के हिसाब से रेट कर रहा है। और ये भी आप देख सकते हैं। बाकी आपको मैं मुंदरी भेड़ें भी चेक करवाता हूँ कि उनके रेट वगैरह भी आपको पता चले। अगर आपने बकरियों की फार्मिंग करनी है या मुंदरी भेड़ों के क्या रेट होते हैं वो भी आपने चेक करने हैं। एक लाट ये आ रही है और इससे भी रेट पूछते हैं क्या रेट कर रहे हैं। अच्छा, क्या डिमांड कर रहे हो? फाइनल क्या हो जाएगा? अच्छा, कितनी भेड़ें हैं? अच्छा 11 भेड़ें। 7 ये हैं, 4 वाली ये हैं। अच्छा 4, 1, 5 और 6 भेड़ें वो हैं, टोटल 11। और मालिक डिमांड कर रहा है इनका 35,000। और ये भी आप भेड़ें देख सकते हैं जो मंडी के अंदर रियल रेट हैं वो भी आपने चेक करने हैं। और इंशाल्लाह पूरी मंडी का आपको विजिट कराएंगे। मौके पर आए, मौके का फायदा उठाएं। क्या डिमांड कर रहे हो 3 भेड़ों की? ये तैयार है निकलने। अच्छा तैयार है। क्या डिमांड कर रहे हो? 36। फाइनल क्या हो जाएगा? अच्छा देखिए 28,000 के हिसाब से 3 भेड़ें। और ये भी आप देख सकते हैं क्वालिटी के ऊपर होता है। जिस तरह की नस्ल लेंगे उसी तरह रेट होगा। और रेट कर रहा है मालिक फिक्स रेट 28,000। बाकी 3-4 भेड़ें ये भी आ रही है और इनसे भी डिमांड वगैरह लेते हैं मालिक से कि क्या रेट कर रहे हैं। यार मंडी के अंदर धोखा फरेब ज़्यादा होता है। आप खाली करके लें। जो व्यापारी कहते रहते हैं कि ये प्रेगनेंट है, इस तरह है, आप उनकी बातों में ना आया करें। आप खाली करके भी लें। आप काटू का हिसाब लगाएं। काटू का रेट मिल रहा है मंडी के अंदर, वो भी आप चेक कर रहे हैं। और इस लाट का भी रेट पूछते हैं क्या रेट कर रहे हैं। क्या रेट कर रहे हो? फाइनल क्या हो जाएगा? अच्छा देखिए 30,000 के हिसाब से मांगा है, फाइनल 25,000 के हिसाब से। गब्बन है कि खाली हैं? अच्छा देखिए गब्बन है। दांतों के अंदर किस तरह है? अच्छा 2 दांत 4 दांत। और देखिए डिमांड क्या की है? 25,000। बाकी देखिए मैंने आपको बताया ये काटू का रेट मिल रहा है। गांव के लोग ही आपको अच्छा रेट दे सकते हैं और चीज़ भी अच्छी दे सकते हैं। और जोड़ी ये भी आ रही है और इससे भी डिमांड पूछते हैं क्या रेट कर रहे हैं। क्या रेट कर रहे हो? फाइनल क्या हो जाएगा? अच्छा देखिए 50,000 मांगा है, फाइनल 45,000 में ये जोड़ी दे रहा है। 4-5 भेड़ें ये भी आ रही हैं और इनसे भी डिमांड वगैरह लेते हैं मालिक से क्या रेट कर रहे हैं। अच्छा क्या डिमांड कर रहे हो? फाइनल क्या हो जाएगा? अच्छा देखिए 45,000 के हिसाब से मांगा है, फाइनल 32,000 के हिसाब से ये भेड़ें दे रहा है। ये गब्बन है कि खाली हैं? अच्छा गब्बन है। कितने महीने की? गब्बन है? 3.5 से 4 महीने की प्रेग्नेंट। और डिमांड कर रहा है 32,000। ये बड़ी भेड़ें हैं और आप देख सकते हैं। बाकी मौके पर आएंगे इंशाल्लाह आपको कमी पेशी ज़रूर करा कर देंगे। और भेड़ें आप चेक कर सकते हैं। और जोड़ी ये भी आ रही है मालिक से, इसका भी रेट पूछते हैं क्या रेट कर रहे हैं। क्या डिमांड कर रहे हो? 40,000। फाइनल क्या हो जाएगा? फाइनल 35,000। अच्छा देखिए 40,000 के हिसाब से मांगा है, फाइनल 35,000 के हिसाब से 70,000 में जोड़ी। और ये भी आप चीज़ें देख सकते हैं। बाकी कमेंट सेक्शन में एक अच्छी राय देनी है कि आपको आज की वीडियो किस तरह लगी और जानवर आपको किस तरह लगे। जानवर तो काफ़ी ज़्यादा आए हुए हैं। अगर आप इस मंडी का विज़िट करना चाहते हैं, ये जुमेरात वाला दिन बड़ा मेला लगता है, आप आके मेले का विज़िट कर सकते हैं। बाकी आप व्यू कर सकते हैं, काफ़ी बड़ी मंडी लगी हुई है। और इस मंडी के अंदर बछड़ियाँ भी ज़्यादा होती हैं। बड़े डंगर का भी इसी दिन की मंडी है। और आप आके बड़े जानवरों का भी रेट चेक कर सकते हैं। जिस तरह छोटे जानवरों का रेट चल रहा है वो भी आपने देखा है। कमेंट सेक्शन में एक अच्छी राय देनी है। बाकी इंशाल्लाह मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। दुआओं में याद कीजिएगा, अपना रखिएगा ख्याल। ओके, अल्लाह हाफिज़।